हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूँ प्रतीक्षा। मैं हूँ पैडी। तो आज हम वीडियो लेके आए जिसका नाम है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी का बयान है द डायनामिक वर्सेस ऑफ कुरान। तो देखते हैं वीडियो, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है और ओरिजिनल चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब्सक्राइब कीजिए। तो हमने भी ये वीडियो देखी नहीं है, अब तुम्हारे साथ ही हम देखने वाले हैं। तो चलो पहले वीडियो देखते। तो अल्लाह ने कहा है ये दुनियावी मिसाल तुम्हें समझाने के लिए काफी है कि घोड़े तो इतने वफादार हैं, हालांकि तुमने उन घोड़ों को पैदा नहीं किया, सिर्फ खाना खिलाया है। और तुम अपने रब के इतने नाफरमान हो, तुम्हें तो उस रब ने पैदा भी किया, तुम्हें हर तरह की नेमतें दी हैं, और तुम तो घोड़े जैसे भी नहीं हो सके, जानवरों से भी बदतर हो तुम। उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, ये चौपायों की मानद है, बल्कि उससे भी गए गुजरे। सर, इस सूरत के अंदर क्या सोजो गुदाज, क्या रिकत है कि तुम घोड़ों के मानद भी नहीं हो सके। घोड़े को सिर्फ खाना खिलाओ तो वो तुम्हारे लिए जान भी दे दे मैदान जंग में। और अल्लाह जिसने तुम्हें पैदा किया, हर तरह की नेमत दी, तुम 5 वक्त की नमाज पढ़ना भी तुम्हारे लिए मुश्किल है उसके लिए। वल आदियाति दबहा, मुझे कसम है तेज दौड़ने वाले घोड़ों की, जब उनके सीने से आवाज निकल रही होती है, सौ है उन्होंने तेज, जब वो चल रहे होते हैं। फलमूरियाति कदहा, जब वो पत्थरों से आग निकाल रहे होते हैं सुम मार के। जब पथरीली जमीन पे भागते थे तो उनके पांव के नाखूनों के नीचे, आपको पता ना, वो नीचे लगाए होते हैं लोहे की, ताकि वो सुमें लगाई होती हैं ताकि उनके वो नाखून घिस ना जाए। तो वो जब सर पर दौड़ते थे ना तो चिंगारियां उड़ती थी। फलमूरियाति फलमुगीराति सुबहा, फिर जब वो सुबह के वक्त अचानक हमला करते हैं जाके, फअसरन बिही नक़आ, फिर जब वो गर्दो गुबार उड़ाते हुए वापस आते हैं, फवसतन बिही जमा, और जब वो दुश्मन के लश्कर में आगे तक घुस जाते हैं। सर, वो अपनी लाइफ स्टेक पे लगा देता है अपने मालिक के लिए, सिर्फ इसलिए कि इसने मुझे खाना खिलाया हुआ है। इतना वफादार होता है। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, बेशक इंसान ही अपने रब का बड़ा नाशुक्र है। घोड़े नाशुक्रे नहीं है। घोड़े अपने मालिक के साथ वफादारी करते हैं, उस मालिक के साथ जो सिर्फ खाना खिलाता है, और इंसान उस मालिक के साथ बेवफाई करता है जिसने उसे पैदा भी किया और हर तरह की नेमतें दी है, सिर्फ खाना नहीं खिलाया। व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, और बेशक इंसान खुद इस बात पर गवाह है कि वो अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। ये किसी को पूछने की जरूरत नहीं है। हर इंसान को पता है कि मैं क्या कर रहा हूं, किसी से सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। हर शख्स अपने गिरबान में झांक के देख सकता है कि मैं अपने रब के लिए कितनी कमिटमेंट रखता हूं। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, गुनाह वो जो तेरे दिल में खटके और तू इस बात से डरे कि लोगों को पता चल जाए। फिर भी लोग मुझे आके मसले पूछ रहे होते हैं, जनाब के लिए भाई आपका क्या ख्याल है। मैं पूछता हूँ जी आपका क्या ख्याल है, गलत ही लगता है, तो ही गलत है। अक्सर गुनाह तो आपको पता होता है गुनाह है, दिल में खटक जाते हैं। और जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है, हसन इब्न अली कहते हैं कि नबी इस्लाम ने फरमाया था कि जो चीज़ तुम्हें शक में डाल दे उसे छोड़ दो, नेकी इत्मीनान देती है, और जो झूठ है वो इंसान को शक में मुब्तला कर देता है। गलत काम तो खुद अंदर ज़मीर बोल के कहता है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है के लिए मुमिन के लिए एक छोटा सा गुनाह भी ऐसा है कि उसके सर पे कोई पहाड़ रख दे, और मुनाफिक के लिए बड़े से बड़ा गुनाह ऐसा ही है कि जैसे नाक में मक्खी बैठी थी उड़ा दी। इससे ज्यादा उसको जो है उसको बारदर नहीं करता। और बेशक इंसान इस पर गवाह है। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, और बेशक माल की मोहब्बत इसमें बहुत ज्यादा है। असल चीज यही है सर, सारी बीमारियों की जड़ माल है। और जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है, हर उम्मत का कोई ना कोई फितना था। वैसे तो हमेशा ही माल फितना रहा है, लेकिन नबी इस्लाम की उम्मत का तो स्पेसिफिक फितना माल है। आपने फरमाया कि हर उम्मत का कोई बड़ा फितना था, मेरी उम्मत का सबसे बड़ा फितना माल है। और बुखारी और मुस्लिम में वो हदीस बड़ी रिक्कत अंगेज है, जो आपने अपनी वफात से 1 महीना पहले खुतबा दिया, शुहदाए ओहद के कब्रिस्तान में जाके दोबारा नमाज जनाजा पढ़ के कब्रिस्तान में सहाबा को डराया और कहा कि देखना मैं तुम्हारा पेशरो हूं, मैं अपने हौज़े कौसर को इस वक्त भी देख रहा हूं। मुझे अपने बाद तुमसे ये खतरा नहीं है कि तुम शिर्क करने लगो।
لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ تم دنیا کے مال کی محبت میں پڑ جاؤ گے اور پھر ایک دوسرے کو قتل کرو گے جس طرح اگلوں نے کیا، اور پھر تم بھی تباہ و برباد کر دیے جاؤ گے جیسا کہ اگلے۔ اور آپ دیکھ لیں نبی علیہ السلام کی وفات کے کچھ عرصہ کے بعد یہی امت میں وہی کام شروع ہو گئے۔ افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور، کیا انسان اس وقت کو نہیں جانتا جب اسے قبروں سے نکال لیا جائے گا؟ وہ چاہے قبر مٹی کی قبر ہو، چاہے وہ سمندر میں مرا ہو، چاہے وہ ایئر کریش میں ہواؤں میں اس کی راکھ بکھر گئی ہو، چاہے کسی شیر کے پیٹ میں ہے وہ اس کی قبر وہیں بن گئی، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اسے زندہ کر لے گا، عالم برزخ سے قیامت میں میدان محشر میں لے آئے گا۔ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اور اللہ تعالیٰ ہر اس چیز کو بھی ظاہر کر دے گا جو انسان کے سینے میں چھپی ہوئی تھی۔ اگر کسی نے کوئی نیکی کا کام بھی کیا ہے نا کسی کو دکھانے کے لیے، تو دنیا میں تو وہ ضرور سخی ہوگا، لیکن اللہ کے حضور زیرو سے ملٹیپلائی۔ وہ مسلم شریف میں بڑی لمبی حدیث ہے، قیامت والے دن ایک سخی کو، ایک شہید کو اور ایک عالم کو بلایا جائے گا، قرآن کے قاری کو۔ اللہ کہے گا ہاں بھائی شہید تو نے میرے لیے کیا کیا؟ کہ گئی اللہ جان ہی تو دے دی تیری راہ میں، اور کیا کرتا؟ اللہ فرمائے گا تو نے تو اس لیے یہ جان دی کہ لوگ تجھے بہادر کہیں، اور لوگوں نے بڑی تیری تعریف کی ہے، میرے پاس تیرے لیے کوئی اجر نہیں، اوندا منہ کر کے دوزخ میں۔ پھر سخی کو اللہ بلائے گا، کہے گا یا اللہ میں نے دیکھ کتنا کچھ تیری راہ میں خرچ کیا، میں نے تو مسجدوں میں یعنی وضو خانے کے اوپر نیم پلیٹ بھی لگوائی تھی کہ فلاں سیٹ صاحب نے وضو خانہ بنوایا ہے، لوگوں سے پوچھ لو، یہ میں اس کی تشریح کر رہا ہوں۔ اللہ فرمائے گا تو نے اس لیے یہ سب کچھ کیا کہ لوگ کہیں گے بڑا غریب پرور آدمی ہے۔ یہ جتنے لوگ حرام کے پیسے کے دسترخوان چلا رہے ہیں اور ہاسپٹل بنائے ہوئے ہیں اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اللہ کو دھوکہ دے لیں گے، نہ، یہ دنیا کو دھوکہ آپ دے سکتے ہیں۔ دنیا میں آپ کو ایک سرٹیفکیٹ بھی گورنمنٹ کی طرف مل جائے گا، جی یہ بہت اچھی این جی او ہے، ویلفیئر کے کام کر رہی ہے، اللہ کے حضور زیرو، بس یہی سرٹیفکیٹ ہے، اسی پہ آپ خوش رہیں۔ آخرت میں تو اس کا عذاب ہونے والا ہے۔ پھر اللہ قاری سے پوچھے گا قرآن کا علم دیا تھا، تو کہے گا یا اللہ میں نے قرآن کا علم کیسا پھیلایا؟ اللہ فرمائے گا تو نے اس لیے پھیلایا کہ لوگ تجھے بڑا علامہ کہیں، تو لوگ تجھے بڑی تعریفیں تیری کرتے تھے، بس تجھے اجر مل گیا دنیا میں۔ مجھے بتائیں یہ علماء جب سٹیجز کے اوپر بیٹھ کے اپنی موجودگی میں ان کو جب سٹیج پہ بلایا جاتا ہے اور ان کے ناموں کے ساتھ اتنی لمبی لمبی دھمیں لگا رہے ہوتے ہیں اس پاس نامے پڑھنے والے، ان کو شرم نہیں آتی کہ زمین پھٹے اور اس میں گھس جائیں؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کرواتے تھے یا صحابہ ایسے کرواتے تھے؟ پھر اتنے بڑے بڑے اشتہاروں کے اوپر 4 دمیں پہلے لگی ہوتی ہیں، 3 بعد میں لگی ہوتی ہیں، اور پتہ نہیں کیا کچھ لکھا ہوتا ہے، تو بس یہی ان کو ملنا ہے، آخرت میں کچھ نہیں ہے۔ میں علماء سو کی بات کر رہا ہوں، علماء حق کی نہیں۔ علماء حق ہمیشہ رہیں گے، لیکن میرے پاس ایڈریس نہیں ہے ان کا، یہ نہ میرے کو آ جاؤ۔ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، جو سینوں میں ظاہر کر دیا جائے گا۔ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ، بے شک تمہارا رب اس روز خوب باخبر ہوگا، یعنی اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کی خبر ہے، اسے پتا ہے کہ میں نے اب کس کو کدھر کیا کرنا ہے۔ اس نے دنیا میں بڑے بڑے دعوے کیے تھے، لائن حاضر کریں گے کہ ہاں جی یہاں تو لوگ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، کہتے ہیں ہمارے پیر صاحب جنت میں لے جائیں گے۔ اللہ کہہ رہا مجھے ہر چیز کی خبر ہے، اس دن بتا دوں گا کون کس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ سو گائز یہ تھا آج کا ویڈیو بہت ہی ورسز آف قرآن۔ مطلب اس میں انہوں نے کمپیریزن بتایا کہ گھوڑوں انسان اور گھوڑوں کے بارے میں انہوں نے بتایا جیسے گھوڑے جو ہے وہ اپنے مالک مطلب ان کو جو کھانا کھلاتا ہے، ان کو پرستا ہے، ان کی کیئر کرتا ہے، ان کے احسان کا مطلب بدلہ چکاتے ہیں، جنگ میں ہو یا پھر کہیں پر بھی جاؤ تو مطلب اس کا خیال اپنے مالک سے ہاں کیا کہتے ہیں مطلب ان کو کھلایا ہے، ان کے کیئر کی ہے، اس کا وہ گھوڑے کو کھانا بھی کھلاؤ تو میدان کی جنگ میں بھی اپنی جان دے سکتا ہے اپنے مالک کے لیے۔ اور دوسری طرف انہوں نے انسان کا بتایا کہ اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے لیکن وہ اپنے مطلب نماز بھی نہیں پڑھتے 5 وقت کی، اور جنگ کی تو بات الگ ہی ہے۔ اور یہی انہوں نے ڈفرینس بتایا، کمپیریزن بتایا گھوڑوں کے بارے میں، اور بھی بتایا کہ وہ جب دشمن کے ایریا میں جا کے خود کو اپنے مالک کے لیے جان قربان کرتے ہیں،
उनके जो टक टक आवाज आती है, उनके जो नाखून घिसने की, हाँ, माथे पर भी, और नाखून पे ऐसे वो लगाते हैं ना लोहे का कुछ, तो वो उसकी आवाज आती है, वो भी बता रहे थे। तो ओवरऑल बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो था, कुरान की कुछ लाइनें भी बता रहे थे। तो आपको कैसा लगा वीडियो बताइए कमेंट करके, और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब कीजिए।